बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर जावेद इकबाल फारूकी और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं हेल्थ एंड पर्सनल डेवलपमेंट। नाज़रीन, आज के लेक्चर में हम डिस्कशन करेंगे कि वो मरीज जिनको सीने की जलन या मैदे की तेजाबियत या गर्ड की बीमारी है, जिसको गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज बोलते हैं, ऐसे मरीजों को कैसे खुराक खानी चाहिए, उनकी खुराक के लिए क्या रहनुमा उसूल है कि जिन पे अमल पैरा होकर वो गोलियों को उनको कम से कम ज़रूरत हो और उनकी इलामात कंट्रोल हो और उनकी बीमारी कंट्रोल हो जाए। हाँ, तो जिस तरह के मैंने कहा कि आज के लेक्चर का उन्वान है डाइटरी एडवाइस फॉर पेशेंट्स विद GERD, यानी GERD के मरीजों में कैसी खुराक होनी चाहिए। नाजरीन, जिस तरह आपको इल्म है कि हम डाइजेस्टिव डिजीज की बीमारियों में GERD को डिस्कस कर रहे हैं। हमने पिछले लेक्चर में ये भी देख लिया था कि GERD क्यों कर होता है। मैंने कहा था कि नॉर्मल शख्स में जो खुराक की नाली और मैदे का जो जंक्शन है, जिसको गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज बोलते हैं, वो खाना जब खुराक की नाली से होते हुए मैदे में आ जाता है तो फिर ये जंक्शन या ये गेट समझ लें ये बंद हो जाता है। जबकि गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज में ये जंक्शन बंद नहीं होता और खुराक मैदे से ऊपर खुराक की नाली की तरफ जाती है। तो ऐसे मरीजों के लिए खुराक के लिए क्या रहनुमा उसूल है, आज हम उस पर बात कर रहे हैं। तो सबसे पहली तो ये है कि डाइट मॉडिफिकेशन, कंटेंट एंड टाइमिंग, यानी खुराक में क्या तब्दीली हो और किस तरह की खुराक खाई जाए और उनकी टाइमिंग कैसी हो, उसके औकात कार क्या हो। तो पहली बात तो ये है कि अवॉइड फैटी मील्स, कॉफ़ी, चॉकलेट, कार्बोनेटेड बेवरेजेस, स्पाइसी फूड्स, एसिडिक फूड्स सच एज सिट्रस एंड टोमेटोज, यानी वो चीज़ें ना खाएं कि जिसमें घी या मुरगन हो, जिसमें घी की मिकदार ज़्यादा हो या मुरगन हो, तो मुरगन चीज़ें ना खाएं। कॉफ़ी का इस्तेमाल कम से कम करें। चॉकलेट हमारे बच्चे अमूमन इस्तेमाल करते हैं, यंगस्टर इस्तेमाल करते हैं, तो चॉकलेट का इस्तेमाल कम से कम करें, बल्कि ना करें। ये कार्बोनेटेड बेवरेजेस हैं जिसमें ये ड्रिंक्स हैं, पेप्सी और ये कोक्स और बाकी तमाम चीज़ें, स्प्राइट्स वगैरह, ये चीज़ें बेसिकली GERD को ये नुकसान उसके इलामात को ये ज़्यादा कर सकती हैं। स्पाइसी फूड्स, मिर्च मसाले वाली चीज़ें, इनसे इज्तनाब करना चाहिए। एसिडिक फूड्स जिस तरह की सिट्रस फ्रूट्स हैं, जिस तरह कीनू और संतरा वगैरह या टोमेटोज, बहुत ज़्यादा टमाटर, ये ऐसी खुराक की चीज़ें हैं कि ये हमारी खुराक में कम से कम होनी चाहिए। जब ये कम होंगी तो फिर GERD की इलामात कम से कम होंगी और इन मरीजों में शायद गोलियों की भी ज़रूरत ना पड़े। दूसरा पॉइंट ये है कि ईट स्मॉलर मील्स, यानी जो आप खाएं वो कम मिकदार में खाएं। बेशक अगर आप 2 मील्स नहीं करते कि दोपहर का खाना और शाम का खाना या ब्रेकफास्ट हेवी, आप थोड़े वक्फे से खाएं तो फिर वो आपके मैदे में खुराक की मिकदार ज़्यादा नहीं हो पाएगी और आपको GERD की इलामात नहीं होंगी। इसके अलावा कि अवॉइड मील्स विद इन 2 to 3 आवर्स ऑफ बेड टाइम, यानी अगर आप 11 बजे सोते हैं तो कोशिश करें कि आप खाना 8 बजे 7-8 बजे तक खा लें, ठीक है ना। यानी जो लोग लेट मील खाते हैं कि खाना खाया 11 बजे खाया, 11:30 बजे खाया, फिर फौरन सो गए, तो इन मरीजों में GERD की इलामात, अगर इनको GERD है तो वो बहुत ज़्यादा होती हैं। तो ये चीज़ जिससे इज्तनाब करना चाहिए। इसके अलावा कुछ लोगों की आदत होती है कि जब सोते हैं तो सोने से पहले कुछ ना कुछ चीज़ खा लेते हैं या चाय वगैरह कॉफ़ी पी लेते हैं, तो वो भी अगर किसी शख्स को GERD की बीमारी है तो ये चीज़ें नहीं खानी चाहिए। अच्छा, दूसरा क्या उसूल है? दूसरा उसूल ये है कि बॉडी पोजीशन विद मील्स एंड वाइल स्लीपिंग, जब आप खाना खाएं उस वक्त आपकी पोजीशन क्या होनी चाहिए। अमूमन हम जो है ना कुर्सी पे बैठ के खाते हैं या लती पलती मार के खाते हैं, ये इट्स ओके। लेकिन कभी कभार ये भी है कि खाने में अगर वो पोजीशन हमारी ऐसी हो कि स्ट्रेट ना हो और हम जो है ना थोड़ा सा ज़रा लेट के कोई चीज़ खाएं या
مین کھانے کے بعد کچھ تھوڑا تھوڑا کھاتے رہیں, ہماری پوزیشن اسٹریٹ نہ ہو, تو اس وقت بھی یہ خوراک معدے کی تیزابیت اوپر کی طرف جا سکتی ہے اور علامات کی شدت کو بڑھا سکتی ہے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ جو آپ کے بسترے کا جو ہیڈ اینڈ ہے اس کو آپ تھوڑا سا اوپر رکھیں اور اپنے بائیں طرف پہ یا بائیں کروٹ پہ سوئیں. اس پہ میں اگلی لیکچر میں بات کروں گا کہ سوتے وقت بیڈ کی کیا پوزیشن ہونی چاہیے اور کس طرف پہ لیٹنا چاہیے اور کیا وجوہات ہیں, تو یہ میں اگلی لیکچر پہ بات کروں گا. لیکن ایک چیز کے کھانے کے بعد اور کھانے کے فوراً بعد باڈی پوزیشن کیسی ہونی چاہیے یہ بہت ضروری ہے. اس کے علاوہ وہ لوگ جن کا وزن زیادہ ہے اور ان کو گرڈ ہے, ان کو اپنا ویٹ لاس کرنا چاہیے, اپنا وزن کم کرنا چاہیے, کہ جب ان کا وزن کم ہو جاتا ہے تو وزن کی کمی کی وجہ سے ان کی گرڈ کی بیماری کی علامات میں کافی کمی دیکھی جاتی ہے اور کافی کمی ہوتی ہے. اس کے علاوہ جو ایک اور پوائنٹ ہے کہ گرڈ کے مریضوں میں تمباکو نوشی بالکل منع ہے. میں اس سے پہلے لیکچر میں بھی آپ کو بتا چکا تھا کہ تمباکو نوشی سے جو گیسٹروسوفیجل ریفلکس ہے یہ پوری طرح بند نہیں ہو پاتا, بلکہ یہ لوز رہتا ہے, یہ تھوڑا سا کھلا رہتا ہے. تو اسموکنگ یا تمباکو نوشی, چاہے وہ سگریٹ کی صورت میں ہے, چاہے وہ حقے کی صورت میں ہے, چاہے وہ شیشے کی صورت میں ہے, چاہے وہ نسوار کی صورت میں, ہر صورت میں تمباکو نوشی ممنوع ہے اور نہیں کرنی چاہیے گرڈ کے مریضوں کو. تو ناظرین, آج کے لیکچر میں ہم نے ڈسکس کیا کہ جن کو گرڈ کی بیماری ہے ان میں وہ خوراک کس طور پہ کھائیں, خوراک کی نوعیت کیسی ہونی چاہیے اور کتنے مقدار میں خوراک کھائیں, اور خوراک کھاتے ہوئے اور اس کے بعد باڈی پوزیشن کیسی ہونی چاہیے, سونے کی میں کیا احتیاط کرنی چاہیے, کس کروٹ سوئی اور اپنے بیڈن جو ہے اس کا جو سر کا پائے ہیں ان کو تھوڑا سا اونچا رکھیں. اس کے علاوہ جن کا وزن زیادہ ہے اپنا وزن کم کریں اور تمباکو نوشی مکمل طور پہ نہ کریں. امید ہے کہ میرے اس مختصر سے لیکچر میں آپ کو اندازہ ہو چکا ہوگا کہ وہ کون سے رہنما اصول ہیں کہ جن کو فالو کرتے ہوئے ہم خوراک کی مدد سے اپنے گرڈ کے علامات کو کم سے کم کر سکتے ہیں اور یہاں تک کم کر سکتے ہیں کہ ہمیں ریگولر میڈیسنز کی ضرورت بھی نہ پڑے. گٹ کے مزید کیا ایسپیکٹس ہیں, اس کے مزید کیا پہلو ہیں, اس پہ کیا کیا احتیاطیں کرنی چاہیے, خوراک کیسی کھانی چاہیے, یہ کیوں کر بنتا ہے, اس تمام پہ میرے لیکچرز موجود ہیں اور ان کو دیکھنے کے لیے میری آپ سے گزارش ہوگی کہ میرے یوٹیوب چینل کے پلے لسٹ معدے کی بیماریوں میں جائیں اور وہاں پہ یہ تمام لیکچرز آپ دیکھیں. اردو زبان میں یہ گرین تمبنیل کے ساتھ ہیں یا ہرے تمبنیل کے ساتھ ہیں, اور پشتو زبان میں یہ ریڈ یا سرخ تمبنیل کے ساتھ ہیں. تب تک خدا حافظ.